खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने हेलीकॉप्टर हादसे पर कल यौम सोग का ऐलान कर दिया है। सूबे में कल परचम सरनगू रहेगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं शहीद होने वाले अफराद मुसीबत में फंसे अफराद की मदद के लिए रवाना हुए थे। शहदा को सरकारी एजाज़ के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा में क्लाउड बर्स्ट के बाद दरिया और नदी नाले भी भर गए। हादसात में 183 अफराद जा बहाक और मुतादिद जख्मी हो गए। सिर्फ बुनेर में अमवात 120 तक जा पहुंची हैं। मजीद बात करेंगे ब्यूरो चीफ पेशावर फरजाना अली हमारे साथ मौजूद हैं। फरजाना, ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं? जी, आपने जो नंबर बताया, अब इसके हम जब आप नंबर काउंट करते हैं तो हमें वो तादाद 200 से ज़ायद मिलती है, क्योंकि आप बुनेर में जो 1112 ने हमें फिगर दिया और आपसे भी बात की, तो उसके नुमाइंदे के मुताबिक और तर्जुमान बिलाल फैजी के मुताबिक 157 लाशें जो हैं वो बुनेर में निकाली गई हैं। अभी भी बहुत सारे लोग वहाँ पे लापता हैं। शांगला में जो जाँ बहक होने वालों की तादाद हमारे पास आई है वो 20 है। बाजोड़ में जाँ बहक होने वालों की तादाद हमारे सामने आई है वो 21 है। बटाग्राम में 17 है, दीलोर में 5 है और सवात में 9। तो इस तरह अगर अब हम काउंट करते हैं तो यह तादाद 200 से जायद चली जाती है। यहाँ मैं आपको बता दूं कि इमदाद ने भी अपनी जगह बहुत भरपूर तरीके से काम किया है और जितना मुमकिन हो सका उसमें उन्होंने भी 2008 को दिया जा रहा है लोगों की उन्होंने जान बचाई है। तो बहुत सारी जो मामलात हैं वो अगर हम देखते हैं तो जहाँ एक तरफ क्लाउड बर्स्ट की वजह से एकदम से आने वाले सैलाब में मालाकंड के मुख्तलिफ अजला को और हजारा के 2 अजला को जब अपनी लपेट में लिया, तो दूसरी तरफ इमदादी टीमें भी अपनी अवामी मदद के तहत जिस हद तक मुमकिन थी लोगों को बचाने की कोशिश करते रहे, लेकिन जो नुकसान है वो जाहिर है बहुत ज्यादा है और अभी भी पानी के जो रेले हैं या उसकी रफ्तार है वो कम होने में नहीं आ रही है। अब आप देखिए कि ये जो इस में क्लाउड बर्स्ट हुआ या मुख्तलिफ इलाकों में वो पानी दरियाओं में शामिल होकर अब नीचे की तरफ आ रहा है। तो अब सूबाई हुकूमत पूरी तरह से अलर्ट है। पहले भी अलर्ट जारी किया गया था कि तेज बारिशें और क्लाउड बर्स्ट और फिर सैलाबी सूरत हाल बनने का अंदेशा है, लेकिन अब निचले इलाकों में जब ये पानी आएगा तो जाहिर है वहाँ पे भी इंतजाम किए जा रहे हैं। जो दरिया के करीब आबादियाँ हैं उनको अगर वो उस खतरे में आती हैं तो उनको वहाँ से रिमूव कराया जाए। तो ओवरऑल नुकसान जो है वो वाकई इस वक्त बहुत ज्यादा है। जहाँ एक तरफ हम देखते हैं कि हेलीकॉप्टर क्रैश से 5 कीमती जानें जाया हो गई, वहाँ इन अजला में जहाँ पे क्लाउड बर्स्ट और बारिश हुई है और सैलाबी कैफियत हुई है वहाँ पे भी जाँ बहक होने वालों की तादाद अब हमें 200 से जायद नजर होती आ रही है। फरजाना, ये बताइएगा रेस्क्यू हुकाम की जानिब से कोई आप बातचीत हुई है, कुछ बताया गया है, क्या मुश्किलात सामने आ रही हैं ऑपरेशन में? लेकिन जो सबसे बड़ी मुश्किल है वो यही है कि पहले भी मैंने अर्ज किया था कि जब पुलें बह जाती हैं, रोड बह जाते हैं या रोड टूट जाते हैं तो वो जो रास्ते हैं वो एक इलाके से दूसरे इलाके से हो जाते हैं। हमने देखा कि 122 के लोग हैं या खिदमत के लोग हैं, वो अगर ये ट्रेंड है तो वो रस्सियों की मदद से उन जो ट्रेन है या वो जो जहाँ पे रहा है उसके अंदर जाकर या उसके पास जाकर लोगों को बचाने की कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन चूंकि रास्ता सड़कें पुल सब बह गया है तो उसकी वजह से बाज मकामात पर पहुंचना बहुत मुश्किल हो गया है। दूसरी जो मुश्किल है वो ये है, जब क्लाउड बर्स्ट होता है तो आपको भी अंदाजा होगा कि हमने अभी तवातर के साथ पिछले 2 महीने में गिलगित बल्तिस्तान और पख्तूनख्वा और चित्राल में ये सारा कुछ देखा, तो मिट्टी और पत्थरों और पानी के जो जिस तरह आबादियों को अपने साथ बहा के ले जाते हैं और जब पानी अगर नीचे भी चला जाता है तो फिर वहां से लाशों को निकालना, मंजिल को हटाना, ये सारा बहुत मुश्किल काम होता है। अब ये देखिए कि इमदादी
सामान ले जाने वाला जब हेलीकॉप्टर क्रैश हो जाता है तो फिर ज़मीनी रास्तों पर जाने वाले जो लोग होंगे, इमदादी टीमें होंगी, उनको किस किस्म की मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा होगा। लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि चाहे 1112 है या फिर अल-खिदमत और इस तरह के इदारे हैं, वो अपनी मदद आपके तहत भी, सरकारी मशीनरी के तहत भी, और जो उनको अहले इलाका की मदद भी दस्तयाब है, उससे पूरी कोशिश कर रहे हैं कि लोगों को मलबे से या इस तरह के ये जो मट्टी करेला या पत्थरों का ये सारा कुछ है उस तरीके से निकाला जा सके। लेकिन ताहाल हम देख रहे हैं कि चाहे वो बाजोड़ है, चाहे वो बुनेर है, जहाँ सबसे ज्यादा बुनेर में नुकसान हुआ है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि पीर बाबा का जो इलाका है, वहां से जब आप नीचे की तरफ इस क्लाउड ब्रस्ट को, पानी को लेके आता देखते हैं तो बहुत सारी आबादियां उसमें बह गई हैं, तो वो एकदम से वॉश हो जाता है सारा कुछ। तो अब अभी भी कह रहे हैं कि बहुत सारे लोग लापता हैं, लेकिन जाहिर है उनकी एग्जैक्ट तादाद जिस तरह हम जाबाहक होने वालों की फिलहाल नहीं दे पा रहे हैं, हम जो हमारे पास अलग-अलग अजला से जो स्टैटिस्टिक आ रहे हैं उनको जमा करके हम आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे पास जो अलग-अलग अजला से स्टैटिस्टिक आ रहे हैं उसमें 200 से ऊपर जाती हुई हमें नजर आ रही है। फरजाना, जिस तरह से आप तादाद तो बता रही हैं, बच्चे, ख़वातीन, मर्द, क्या तादाद है उनकी और शनाख्त का अमल कब तक शुरू किया जाएगा? देखिए, जो बच्चे हैं उसमें वो भी उनको नंबर्स को अलग-अलग किया जा रहा है, जो 1112 या फिर ये जो पूरा एक काम किया जाता है कि आप फिर उसका ब्रेकअप करते हैं कि मुख्तलिफ अजला में कितना नुकसान हुआ, या फिर उसमें बच्चे कितने थे, खवातीन कितनी थी या मर्द कितने थे, वो हमें PDMS से आता है और वो इसके ऊपर काम कर रहे हैं। और जैसे ही हमारे पास मजीद मालूमात आती हैं वो भी हम अपने नाजरीन से उनको शेयर करेंगे। अच्छा फरजाना, ये बताइएगा कि जिस तरह से आप बता रही हैं इलाके की सूरत हाल काफ़ी ख़राब है, जो मुकामी लोग हैं उन्हें मुंतकिल किया जा रहा है और सयाहों के लिए कोई अलर्ट जारी किया गया है फिलहाल? देखिए, सियाहों के लिए पिछले 1-1.5 हफ्ते से मुसलसल खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अलर्ट जारी कर रही है कि इन इलाकों में शदीद बारिशें, क्लाउड ब्रस्ट और लैंडस्लाइडिंग होने का खतरा है। तो ये जो सियाहती इलाके हैं इनमें जाने से गुरेज करें, स्पेशली जो बलाई इलाके हैं, जैसे कि हम सवात के ऊपर अगर चले जाए वो वाला इलाका, या फिर यहाँ पे आप हजारा की तरफ आते हैं तो कागान, नारान, बटग्राम, शांगला इवन के कहा गया था, इन सारे इलाकों से बार बार तनबीह की जा रही है कि सियाह जो हैं वो इन दिनों में अपनी मूवमेंट ना करें इन इलाकों की तरफ। और चूंकि बताया भी गया है कि 20 या 22 अगस्त तक ये बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा और शदीद बारिशें होंगी, तो साथ ही साथ ये बताया जाता है कि जो सियाह हैं वो इन इलाकों में जाने से गुरेज करें। फरजाना, इंतज़ामिया जो है, मुकामी इंतज़ामिया, उनसे आपकी बात हुई है, क्या बताना है उनका? अब सूरत हाल कुछ कंट्रोल में आती दिखाई दे रही है? देखिए, अभी तक तो हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ इलाकों में पानी की रफ्तार जो है वो, अगरचे वो पहाड़ के ऊपर से जो क्लाउड ब्रस्ट हुआ तो वो नीचे तो आ गया, लेकिन शहरी आबादियों में अभी भी पानी बहुत ज्यादा है और हमें सड़कों पर भी और रास्तों पर भी मुख्तलिफ अजला में नजर आ रहा है। लेकिन दरिया में, जैसे कि अगर दरिया सवात को आप देखें, जिस शिद्दत से वहाँ पे पानी के रेले आए हैं, अब वो सैलाबी कैफियत नीचे की तरफ आ रही है। तो अब हर आप देखें कि अगर हम सवात से शुरू हो जाए और नौशेरा तक चले आए तो इसमें कई अजला जो आते हैं अलर्ट है। जिली इंतजामिया, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत भी अलर्ट है, और वो मैंने जैसे कि पहले भी अर्ज किया कि आबादी जो बिल्कुल दरिया के किनारे है उनको वो कह रहे हैं कि आप मोहतात रहें, या जो बहुत करीब है उनको खाली कराने के लिए भी ऐलानात किए गए हैं। लेकिन एक जो बहुत ही ये बात है और जिससे आप छुटकारा हासिल शायद नहीं कर सकते, वो ये होता है कि जब दरिया का जो वुसअत है वो कम है और पानी पीछे रेला बहुत ज्यादा आ रहा है, जैसे कि हम अभी से देख रहे हैं कि अगर आप नीचे आ जाएं चासदा पर तो वहाँ पे मुंडा पे भी अगर आप देखें तो पानी का बहाव इंतहाई तेज है। अब जब ये ऊपर से रेले आएंगे तो वो यकीनन दरिया के जो किनारे हैं। फरजाना, यानी कि आप ये कहना चाह रही हैं कि बहाव जितना स्टार्ट में था उसी तरीके का बहाव है, कोई कमी नहीं आई है बहाव में?
جی نہیں، پانی کی بہاؤ میں ابھی فی الحال کوئی کمی نہیں آئی ہے. وہ سارا پانی اس وقت مختلف دریاؤں سے ہوتا ہوا نیچے کی طرف آ رہا ہے. اگرچہ کچھ علاقوں میں جو سڑکوں پر پانی گیا تھا وہ کم ہوا ہے، لیکن سوات اور پھر نیچے کی طرف اگر ہم آ جائیں تو وہاں پہ یا بنیر میں فی الحال ہمیں کوئی کمی یا پانی اترتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. فرزانہ یہ بھی بتائیے گا، جس طرح سے آپ بتا رہی ہیں موسم ابھی کنٹرول میں نہیں ہے، کلاؤڈ برسٹ کا یہ جو ہے معاملہ NDMA کی جانب سے کیا بتایا جا رہا ہے؟ یہ صورتحال کب تک برقرار رہ سکتی ہے؟ جی 22 اگست تک بتایا جا رہا ہے کہ مسلسل بارشیں اور یہی سلسلہ جاری رہے گا. اب اس میں بجلی گرتی ہے، کلاؤڈ برسٹ ہوتا ہے، اس کے بارے میں تو پیشن کوئی نہیں کہہ سکتی، لیکن بارشیں اور شدید بارشوں کا سلسلہ جو ہے وہ 22 اگست تک جاری رہنے کی پیشن گوئی کی گئی ہے. فرزانہ یہ بھی بتائیے گا کہ جس طرح کی تباہی ہم دیکھ رہے ہیں، امدادی کارروائیاں اس طرح سے کی جا رہی ہیں حکومت کی جانب سے اور دیگر اداروں کی جانب سے، امداد اس طریقے سے وہاں پہنچائی جا رہی ہے؟ دیکھیں، امداد کی جہاں تک بات ہے، سب سے پہلا کام یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کو وہاں سے ریسکیو کرنا. ابھی تو سارا کام ریسکیو کا ہو رہا ہے. باجوڑ کی ہوئی تھی، امدادی سامان لے کر جو ہیلی کاپٹر جا رہا تھا وہ کریش ہو گیا. اب ظاہر ہے بائی روڈ جانا پڑے گا. تو اور ایک ہیلی کاپٹر جو تھا وہ بنیر کے علاقوں میں امدادی سرگرمیاں کر رہا تھا. تو اب جو بھی سلسلہ امدادی سرگرمیوں کا ہوگا کہ جو آبادیاں اس سے متاثر ہوئی ہیں، وہ سیکنڈ کام ہوتا ہے کہ کو آپ کچھ اگر پہنچائیں. لیکن چونکہ یہ ارلی وارننگ سسٹم ہمارے ہاں اس طرح سے ہے کہ بارشوں کی اور سیلاب کی اطلاع پہلے سے ہوتی ہے کہ اس موسم میں ہوگا. تو صوبائی حکومت نے، اگر آپ کو یاد ہو تو 1 مہینہ پہلے ہی تمام اضلاع کو فنڈز بھی فراہم کر دیے تھے اور خیمے اور اس طرح کی چیزیں بھی ان کے اپنے پاس موجود ہوتی ہیں جن کو وہ پھر استعمال کرتے ہیں. اور ہر ضلعی حکومت اپنی سطح پر یہ امداد فراہم کرتی ہے وہاں پہ موجود ان لوگوں کو جو یا تو بے گھر ہو جاتے ہیں یا پھر ان کے پاس رہنے کی کوئی جگہ نہیں ہوتی یا ان کو کہیں موو کرانا پڑتا ہے. لیکن اگر اسی طرح جو تباہی ہے وہ بڑے اسکیل پر خدا نخواستہ چلی جاتی ہے تو پھر ظاہر ہے دوبارہ امدادی سرگرمیاں خیبر پختونخوا کے جو دارالحکومت پشاور ہے وہاں سے بھی سر انجام دی جاتی ہیں. تو اب آپ کو 1122 چاہیے، آپ کو کھانے پینے کا سامان چاہیے، جو بھی چیزیں ہوتی ہیں، یا خیمے کم پڑ گئے ہیں لوگوں تک، میڈیکل کی چیزیں، دوائیاں پہنچانی ہیں، وہ پھر یہاں سے بھی پہنچائی جاتی ہیں. اور حکومت نے پہلے سے ہی یہ اعلان کر دیا ہے کہ جتنی حد تک ممکن ہوگا کوشش کی جائے گی کہ سب سے پہلے تو لوگوں کو ریسکیو کیا جائے، کیونکہ ہمارے پاس ابھی بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ کچھ اضلاع میں تقریباً 17 کے قریب لوگ جو ہیں وہ لاپتہ ہیں. اب ان کو بھی ڈھونڈا جا رہا ہے کہ وہ کہاں پہ ہیں. اور پھر کئی جگہوں پر جو کلاؤڈ برسٹ میں جو عمارتی ملبہ گرا ہے یا وہ پتھر اور کیچڑ وغیرہ کا وہ جو معاملات ہوئے ہیں اس میں بھی کئی لاشیں جو ہیں ابھی دبی پڑی ہیں، ان کو بھی نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. فرزانہ جس طرح سے آپ بتا رہی ہیں کہ حکومت کی جانب سے الرٹ تو جاری کیا گیا تھا، لیکن جو پہاڑی کے درمیان جو لوگ آباد تھے انہیں ہٹایا نہیں گیا، بڑا سوال پیدا ہو رہا ہے. دیکھیں، یہ اگر آپ ان پہاڑی علاقوں کو دیکھیں تو وہاں پہ چھوٹے چھوٹے دیہات ہوتے ہیں، کوئی 100 گھروں پر مشتمل ہوگا، کہیں 200 گھر ہوں گے، کہیں بہت ہی چھوٹی سی آبادی ہوگی تو 50 گھر ہوں گے، کہیں 300 گھر ہوں گے. اب یہ لوگ ہوتے ہیں ان کو پوری طرح سے نہیں ہوتا، ہوتے بھی نہیں ہیں. ہم نے یہ بھی بتا جو 2010 کے سیلاب سے لے کر اب تک خیبر پختونخوا میں کئی دفعہ آسمانی آفات اور سیلاب جاری ہے. لیکن خیبر پختونخوا میں کلاؤڈ برسٹ کے بعد دریا اور ندی نالے بکھر گئے ہیں، جبکہ حادثات میں 200 سے زائد افراد جاں بحق اور متعدد زخمی بھی ہوئے ہیں. صرف بنیر میں اموات 157 تک جا پہنچی ہیں. پشاور سے فرزانہ علی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمیں تفصیلی طور پہ اپڈیٹ کر رہی تھی. آپ کا بہت شکریہ. خیبر پختونخوا میں انسانی جانوں کے ضیاع پر افسوس ہے. وفاقی حکومت نے نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر قائم کر دیا ہے. وزیر اعظم نے NDMA کو تمام وسائل بروئے کار لانے کی ہدایت کر دی ہے. وزیر اطلاعات عطا کی آج یوں سے گفتگو بتایا وزیر اعظم ہاؤس میں بھی خصوصی سیل قائم کر دیا گیا ہے. NDMA ہر ممکن سہولیات فراہم کر رہا ہے.
جی بہت ہی افسوسناک ہے جی، اور جو اس میں قیمتی جانیں ضائع ہوئیں اس سے بھی اظہار افسوس ہے۔ اور ابھی تھوڑی دیر پہلے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی بات ہوئی چیئرمین NDMA کے ساتھ، اور وفاقی حکومت نے آلریڈی آپ کے نوٹس میں ہے کہ ایک نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر قائم کیا تھا، جس میں ارلی وارننگ سسٹم نصب ہے، سیٹلائٹ کے ذریعے موسم کی نگرانی بھی کی جا رہی تھی، اور مکمل طور پہ اپڈیٹ تمام پروونشل گورنمنٹ سے شیئر کی جا رہی ہے۔ اس سے وزیر اعظم نے NDMA کو ہدایت کی ہے کہ وہ بھرپور طریقے سے پہلے بھی حصہ لے رہے تھے جو ریلیف اور ریسکیو ایفرٹس ہیں، اور مزید فعال طریقے سے کوارڈینیشن کا انہوں نے احکامات جاری کیے ہیں، اور ریلیف اینڈ ریسکیو ایفرٹس کے اندر بھرپور حصہ لیا جائے، اور لوگوں کو محفوظ مقام پر منتقل کرنے کے حوالے سے، لوگوں کی جانیں بچانے کے حوالے سے جو ہے وہ امدادی سرگرمیاں اور ریلیف ایفرٹس، ریسکیو ایفرٹس کو مزید تیز کیا جائے۔ اس ضمن میں وزیر اعظم ہاؤس میں بھی ایک خصوصی سیل قائم کر دیا گیا ہے، اور وزیر اعظم کو مکمل آگاہ رکھا جا رہا ہے سچویشن کے اوپر۔ NDMA تمام تر جو بھی سہولیات فراہم کر سکتا ہے وہ پروونشل گورنمنٹ کو کر رہا ہے۔ ترجمان ریسکیو خیبر پختونخوا بلال فیضی کا کہنا ہے 24 گھنٹے میں اب تک 2800 افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کیا ہے۔ منیر میں سب سے زیادہ 100 افراد جاں بحق ہوئے۔ آج نیوز سے گفتگو میں انہوں نے بتایا کہ سوات، پان صحرا، باجوڑ، بٹگرام، اپردیر میں بھی ہلاکتیں ہوئیں۔ مالاکنڈ کو آفت زدہ قرار دیا گیا ہے۔ متاثرین کو قریبی سرکاری عمارتوں میں منتقل کیا جا رہا ہے۔ بہت سے ایسے مقامات ہیں جہاں ابھی تک نہیں پہنچ سکے۔ اس وقت تقریباً گزشتہ 24 گھنٹوں سے جو بارش کا سلسلہ یا بارش سے امدادی کارروائیوں کی بات کی جائے تو ریسکیو 1122 نے ابھی تک 2800 سے زائد افراد کو حفاظتی مقامات پر منتقل کیا ہے، جبکہ اس دوران 150 سے زائد افراد جو ہے وہ جاں بحق ہوئے ہیں، جس میں سب سے زیادہ کیجویلٹیز جو ہے وہ ضلع بنیر میں ہوئی ہیں، جہاں 100 پلس جو ہے وہ شامل ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ضلع باجوڑ، سوات، مانسہرہ، بٹاگرام، لوور اپردیر، ان میں بھی جو ہے وہ ڈیڈ باڈیز جو ہے وہ سامنے آئی ہیں۔ چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا نے ضلع مالاکنڈ کو جو ہے وہ باقاعدہ آفت زدہ قرار دے دیا ہے۔ ضلع بنیر میں ہمارے جو ہے وہ سرچ اینڈ ریسکیو آپریشنز بھی چل رہے ہیں، جہاں پہ ابھی بھی ایسے مقامات ہیں جہاں پہ لوگ جو ہے وہ ٹریپ ہونے کے امکانات ظاہر کیے گئے ہیں، تو اس وقت آپریشن جو ہے وہ وہاں بھی چل رہا ہے۔ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی بادل پھٹنے سے تباہی کا سامنا ہے۔ حادثات میں 18 افراد جانے گنوا بیٹھے۔ گلگت بلتستان کے ضلع غزر میں 8، دیابر میں 2 بہن بھائی جاں بحق ہو گئے۔ کئی مقامات پر شاہراہیں بند اور بجلی کی فراہمی منقطع ہو گئی ہے۔ آزاد کشمیر میں طوفانی بارش اور لینڈ سلائڈنگ سے 8 افراد جاں بحق اور 2 زخمی ہوئے ہیں۔ متعدد پل، رابطہ سڑکیں اور مکانات تباہ ہو گئے۔ وادی نیلم میں کلاؤڈ برسٹ سے کئی پل اور گیسٹ ہاؤسز بہہ گئے۔ رتی گل کے مقام پر پھنسے 600 سے زائد سیاحوں کو ریسکیو کر لیا گیا ہے۔